ड्रामा सीरियल डाइन की आने वाली एपिसोड बहुत ही धमाकेदार होने वाली है। बहुत जल्द निहाल देने वाली है जवार शाह को वारिस की खुशखबरी, जबकि साजिशी टोला निहाल और इसके बच्चे की जान लेने की साजिश में मसरूफ़ होता है। क्या जवार शाह निहाल के साथ किया हुआ वादा तोड़ देगा? क्या शबाब साजिशी टोले के साथ मिलकर निहाल की जान लेने वाली है? ये सब कुछ हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। कि सबको इस वक्त का बेसब्री से इंतज़ार होता है, आखिर कब निहाल का बच्चा दुनिया में आएगा और इसके साथ क्या होगा। जबकि दूसरी तरफ साजिशी टोला भी अपनी साजिश में मसरूफ़ होता है। वो इसी खोज में लगे होते हैं आखिरकार निहाल कहाँ पर है। जबकि फौजिया के दिमाग में ये बात आ जाती है, हो ना हो निहाल शबाब की माँ के घर ही होगी, क्योंकि शबाब के पास इससे बेहतरीन ठिकाना और कोई नहीं जहाँ पर वो निहाल को छुपा सके। फौजिया और ज़किया मौके से फ़ायदा उठाती हैं और शबाब की माँ के घर चली जाती हैं, जहाँ पर वो देखती हैं कि निहाल वहीं पर मौजूद होती है। निहाल सीढ़ियों से उतर रही होती है। फौजिया इस बात का फ़ायदा उठाती है, क्यों ना इसी मौके से फ़ायदा उठाया जाए और इसकी जान ले ली जाए। वो निहाल को पीछे से धक्का देती है, तभी शबाब की माँ उसे देख लेती है और उसे रोक देती है। फौजिया बड़ी चालाकी से अपना पैंतरा बदलते हुए कहती है, मैं तो इसे संभल कर चलने के लिए कह रही थी। जबकि शबाब की माँ ये बात अच्छे से जानती है कि फौजिया इसे धक्का देने वाली थी और निहाल भी इनकी चालों से बखूबी वाकिफ़ होती है। इसीलिए तो शबाब ने निहाल को अपनी माँ के घर छोड़ा था, ताकि वो इसकी और इसके बच्चे की हिफाजत कर सके। साजिशी टोले के पेट में तो यही मरोड़ उठ रहे होते हैं कि कहीं शबाब का वारिस इस दुनिया में ना आ जाए और उनके बच्चों का हक छीन जाए। हालांकि वो तो उस बच्चे के बारे में सोच रहे हैं जो इस दुनिया में भी नहीं आया, और उनके बच्चे तो पहले ही लूट कर खा रहे हैं। जबकि निहाल का बच्चा इस दुनिया में आया और जवार की जायदाद का वारिस बनेगा, इसीलिए वो इसको इस दुनिया में आने से पहले ही ख़त्म कर देना चाहती है। हर कोई अपने ही लालच में पड़ा हुआ है, लेकिन वो ये नहीं जानती जो दुनिया में आना है वो तो आकर ही रहता है। जबकि शबाब तो इस बच्चे का बेसब्री से इंतज़ार कर रही होती है कि वो एक एक पल गिन गिन कर गुजारती है, कब वो वक्त आएगा कि वो बच्चा इसकी गोद में होगा। निहाल जो इतनी मुश्किल और तकलीफ़ों से अपने बच्चे को दुनिया में ला रही है, वो अपने बच्चे के बारे में सोचती है, क्या मैं तुम्हें देख पाऊँगी, तुम किस तरह बड़े होते हो, तुम किस तरह खाते हो पीते हो। इसीलिए वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है। लेकिन जवार शाह ने जो उसके साथ वादा किया है, उसे किसी हद तक तसल्ली हो जाती है कि जवार शाह उसे इस घर से बाहर नहीं निकालेगा। नाज़रीन, आपको क्या लगता है, क्या निहाल अपने पेट में पल रही इस नन्ही सी जान को इतनी आसानी से शबाब के हवाले कर देगी? जहाँ तक मुझे तो ऐसा लगता है वो ज़बरदस्ती निहाल से इसका बच्चा छीन लेंगे और इसे डाइवोर्स के पेपर देकर इस घर से निकाल देंगे। लेकिन यहाँ पर कहानी ही अलग होने वाली है, जो हम आपको बताने वाले हैं। नाज़रीन, निहाल के आखिरी टाइम चल रहा होता है, उसकी तबीयत ख़राब होती है। तभी शबाब की माँ निहाल को लेकर हॉस्पिटल पहुंच जाती है। वो शबाब को कॉल करके कहती है, निहाल की तबीयत ठीक नहीं, मैं इसे हॉस्पिटल लेकर आई हूँ। शबाब भी चील की तरह हॉस्पिटल पहुंच जाती है, जैसे वो तो इस वक्त का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रही होती है। जैसे ही वो हॉस्पिटल पहुंचती है, उसे पता चलता है कि निहाल ने एक बच्चे को जन्म दिया है। वो तो बहुत ही ज़्यादा खुश होती है, ऐसे समझती है जैसे उसी ने इस बच्चे को जन्म दिया हो। जवार शाह हॉस्पिटल पहुँचता है, तभी शबाब उसे बताती है, हमारे यहाँ एक प्यारा सा बेटा हुआ है। शबाब की आंखों में तो ऐसे आंसू आ जाते हैं जैसे इसी ने इस बच्चे को जन्म दिया हो। हालांकि इसकी हकीकी माँ तो निहाल है, लेकिन ये सब मिलकर यहाँ निहाल के साथ बहुत ज़्यादा जुल्म करने वाले हैं। वो निहाल का बच्चा लेकर हॉस्पिटल से चले जाएंगे और निहाल बेचारी हॉस्पिटल में बेहोश पड़ी रह जाती है। जैसा कि नाज़रीन, शबाब और जवार शाह इतने खुश होते हैं कि वो निहाल को भूल जाते हैं। वो अपने बच्चे पर पैसों की बौछार करते हैं, पैसे लुटाते हैं, और वहीं पर जवार शाह अपने नौकरों को हुक्म देता है एक बड़ी सी महफिल का इंतज़ाम किया जाए। दोनों इतने खुश होते हैं, इन्हें पता ही नहीं होता कि जिस औरत ने इस बच्चे को जन्म दिया वो औरत अभी भी हॉस्पिटल में पड़ी हुई है। जबकि शबाब को कहीं ना कहीं ये खौफ होता है कि जवार शाह कहीं दोबारा निहाल को घर वापस ना ले आए।
زوال شاہ شباب سے کہتا ہے نہال کو یہاں پر برادری کے سامنے لانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ نہال کے بارے میں سب رشتہ داروں کو پتہ چلے۔ حالانکہ اس نے تو نہال سے وعدہ کیا ہوا ہوتا ہے کہ وہ اس کے اپنے بیٹے کی پرورش اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتی ہوئی دیکھے گی، لیکن یہاں پر زوال شاہ اپنا وعدہ توڑ دے گا اور نہال کے بارے میں سوچتا تک بھی نہیں۔ لیکن ناظرین، شباب کے دل میں تو کہیں نہ کہیں یہ خوف ہوتا ہی ہے کہ زوال شاہ کہیں نہال کو واپس اس گھر میں نہ لے آئے۔ اسی لیے وہ زوال شاہ سے کہتی ہے تمہیں اپنا وعدہ یاد ہے نا، جیسے ہی نہال ہمیں بچہ دے دے گی تو آپ اسے ڈائیورس کے پیپر دے دیں گے اور اسی طرح ہمارا معاہدہ پورا ہو جائے گا۔ تبھی وہ اسی خوف کو ختم کرنے کے لیے زوال شاہ سے اس بچے کی قسم لیتی ہے۔ شاید وہ بچہ شباب کا تو نہیں ہے لیکن زوال شاہ کا ہے، اور زوال شاہ اپنے بیٹے کے سر پر ہاتھ رکھ کر یہ قسم بھی کھا لیتا ہے کہ اب نہال اس گھر میں نہیں آئے گی اور نہ ہی وہ اس گھر میں قدم رکھے گی۔ بچے کے سر پر ہاتھ رکھ کر قسم تو کھا لیتا ہے لیکن وہ بہت ہی پریشان ہوتا ہے اور کمرے سے چلا جاتا ہے۔ لیکن شباب کو بہت زیادہ تسلی ہوتی ہے، وہ بہت زیادہ خوش ہوتی ہے کہ ایک کانٹا تھا جو اس کے راستے سے ہٹ گیا۔ شباب کی تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں ہوتا۔ وہ زوال شاہ سے کہتی ہے مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ ایک پھول ہے جو ہمارے گھر میں کھل گیا اور اس کی خوشبو چاروں طرف پھیل گئی ہو، لیکن وہ یہ نہیں جانتی یہ پھول کی خوشبو جو ان کے گھر میں پھیلی ہوئی ہے وہ یہ اس کے گھر میں چھپے ہوئے سانپ ملیا میٹ کر دیں گے۔ جہاں پر سب لوگ خوشی منانے کے لیے ڈھول گانا بجانے میں مصروف ہو جاتے ہیں، تبھی وہاں پر نہال کو ہوش آ جاتا ہے۔ وہ اپنی ماں سے پوچھتی ہے اماں میرا بچہ کہاں ہے؟ تبھی اس کی ماں اس کو بتاتی ہے بیٹا سائیں اور بڑی بیگم صاحبہ اسے لے گئے۔ نہال بہت زیادہ روتی ہے ماں مجھے میرا بچہ چاہیے، مجھے میرا بچہ لا کر دو، مجھ سے زوال شاہ نے وعدہ کیا تھا کہ وہ مجھ سے میرا بچہ نہیں چھینے گا۔ تو شاید اسی بات کے ساتھ خوش تھی کہ وہ اس کی اس آخری خواہش کو ضرور پورا کرے گا، اور نہال کی خواہش کوئی ناجائز بھی نہیں تھی۔ جہاں پر زوال شاہ نے تو نہال کے ساتھ کیا ہوا وعدہ بھی توڑ دیا اور اسے بے یار و مددگار ہاسپٹل چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ اس کی ماں سے اس کی پریشانی دیکھی نہیں جاتی اور وہ اسے لے کر اپنے گھر آ جاتی ہے۔ نہال اپنے کمرے میں سوئی ہوئی ہوتی ہے، تبھی وہ رات کو کوئی ڈراؤنا خواب دیکھتی ہے اور اٹھ کر بیٹھ جاتی ہے۔ ایسے لگتا ہے جیسے حنین اسے بلا رہا ہو اور کہہ رہا ہو کہ جاؤ تم اپنے حصے کی خوشیاں لے لو، اپنا بچہ ان سے واپس لے لو۔ تبھی وہ دوڑتی ہوئی حویلی کی طرف جاتی ہے، لیکن وہاں جا کر کیا دیکھتی ہے کہ جشن منایا جا رہا ہے، ڈانس ہو رہا ہے، گانا بجانا ہو رہا ہے اور شباب اور باقی سب لوگ بہت زیادہ خوش ہیں۔ ایسے ہی نہال حویلی میں پہنچتی ہے تو سب دیکھ کر اسے حیران رہ جاتے ہیں۔ شباب کی تو جیسے آنکھیں ہی پھٹی رہ جاتی ہیں، شاید وہ اسے اس کا بچہ چھین کر لے جائے، جسے گود میں لے کر وہ شاید یہی محسوس کر رہی تھی جسے کہ اس نے ہی اس بچے کو جنم دیا ہو۔ نہال بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہوتی ہے، تبھی شباب جاوید کو اشارہ کرتی ہے اور جاوید اسے روکتا ہے اور وہاں سے پکڑ کر لے جاتا ہے۔ تو تبھی سازشی ٹولے کو ایک موقع مل جاتا ہے کہ کس طرح سے وہ نہال کے ساتھ اپنا بدلہ لے سکیں، اور وہ اس کو بہت زیادہ مارتے ہیں۔ فوزیہ تو اس کے منہ پر ایسے تھپڑ مار مار کر لہو لہان کر دیتی ہے اور عامر اس کے پیٹ میں خنجر مارتا ہے۔ ناظرین، وہ نہال کو ادمرہ کر کے کھڈے میں ڈال دیتے ہیں اور اس کے اوپر کفن بھی ڈال دیتے ہیں۔ وہ تو یہی سمجھتے ہیں کہ نہال یہیں پر مر کھپ جائے گی اور کوئی اس کے بارے میں پوچھے گا بھی نہیں، لیکن جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ کوئی مددگار آتا ہے اور نہال کی مدد کرتا ہے اور اس کی جان بچا لیتا ہے۔ ناظرین، نہال کی جان بچانے والا شخص جو ہے وہ عثمان پیرزادہ ہوگا، جو اس کی جان بچا کر اسے اپنی بیٹی بنا لے گا اور اس کی مدد کرے گا، جہاں سے نہال میشا کا نام بدل کر واپس آئے گی اور ڈائن بدل کر ان سب سے بدلہ لے گی۔ ناظرین، یہ ڈرامہ آگے جا کر مزید دلچسپ ہونے والا ہے، تو ناظرین آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگتا ہے کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔